बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं एडवोकेट ज़ुहैब जोता, जहां हम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स तक हर अहम खबर, सरकारी नोटिफिकेशन और अदालती फैसलों के तहत पहुंचाते हैं। नाजरीन, आज की वीडियो नहायत अहम है क्योंकि वफाकी हुकूमत, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध हुकूमत की जानब से ऐसे अहम लेटर्स और वज़ाती अहकाम जारी किए गए हैं जिनका तल्लक हज़ारों सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स और मेडिकल बुनियादों पर रिटायर्ड या दौरान सर्विस वफात पा जाने वाले मुलाजमीन के अहल खाना से है। आज की वीडियो में हम दर्जा ज़ैद अहम अपडेट्स पर बात करेंगे। सबसे पहले मेडिकल इनवॉलंटरी पॉलिसी पर वफाकी हुकूमत की नई वजाहत के ऊपर, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर असिस्टेंट पैकेज और फौतगी कोटे से मुतल्लिक अहम पेशरफ्त पर, इसके बाद खैबर पख्तूनख्वा में 25% मुलाजमीन कोटा से मुतल्लिक नई हिदायत पर, सिंध हुकूमत की जानब से जारी अहम लेटर और आखिर में अकाउंटेंट जनरल का नहायत अहम लेटर जिसका तल्लक मुलाजमीन और पेंशनर्स के CNIC रिकॉर्ड से है। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि इनमें से कोई भी अपडेट आप या आपके खानदान के लिए अहम साबित हो सकती है। सबसे पहले बात करते हैं एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन हुकूमत पाकिस्तान की जानब से 10 जुलाई 2026 को जारी किए गए ऑफिशियल मेमोरेंडम की। इस लेटर का मौजू ये है कि क्लैरिफिकेशन रिगार्डिंग अपॉइंटमेंट अंडर मेडिकल इनवैलिडेशन पॉलिसी, यानी मेडिकल बुनियादों पर मुस्तकिल तौर पर मजूर या अनफिट करार दिए जाने वाले सरकारी मुलाजमीन के अहला खाना की तकरीरी से मुतल्लिक वजाहत। इस वजाती लेटर के मुताबिक अगर कोई वफाकी सरकारी मुलाजिम मेडिकल बोर्ड की सिफारिश पर मुस्तकिल तौर पर मजूर करार देकर रिटायर किया गया था और उसके अहला खाना को मुलाजिम का हक 17 अक्टूबर 2025 या 2024 या इससे पहले हासिल हो चुका था और मुकर्रर मुद्दत के अंदर दरखास्त भी जमा करवाई जा चुकी थी, तो ऐसे तमाम ज़ेरे इल्तवा केसेस अब कार्रवाई के लिए काबिले गौर होंगे। यानी अगर किसी खानदान का कानूनी हक सुप्रीम कोर्ट के साबका फैसले से पहले पैदा हो चुका था तो सिर्फ बाद में आने वाले अदालती फैसलों की बुनियाद पर उस हक को खत्म नहीं किया जाएगा, बल्कि ऐसे केसेस कानून के मुताबिक निपटाए जाएंगे। ये इन मुतासरा खानदानों के लिए एक अहम पेशरफ्त है जिनके केसेस कई माह से ज़ेरे इल्तवा थे। एक और अहम वजाहत जो मैं आपके सामने करना चाहता हूँ, लेटर में एक इंतहाई अहम नुक्ता ये भी है, ये भी वाज़ेह किया गया है कि अगर मुतलका बेटा या बेटी इस वक्त कम उम्र थे जब उनके वालिद या वालिदा मेडिकल बुनियादों पर रिटायर हुए तो ऐसी सूरत हाल में दरखास्त जमा करवाने की 1 साल की मुद्दत उस दिन से शुमार होगी जब वो 18 साल की उम्र मुकम्मल करेगा। यानी कम उम्र बच्चों को के हकूक को भी महफूज रखा गया है ताकि वो बालिग होने के बाद कानूनी तौर पर अपने हकूक के लिए दरखास्त दे सके। ये वजाहत बहुत से मुतासरा खानदान के लिए खुश आइन खबर थी। अब बात करते हैं प्राइम मिनिस्टर असिस्टेंट पैकेज के तहत जारी होने वाले नई वजाहत की, जो दौराने सर्विस वफात पाने वाले वफाकी सरकारी मुलाजमीन के अहला खाना के लिए नहायत अहम है। नाजरीन, अब बात करते हैं वफाकी हुकूमत की जानब से जारी होने वाली दूसरी इंतहाई अहम वजाहत की, जिसका ताल्लुक प्राइम मिनिस्टर असिस्टेंट पैकेज और दौरान सर्विस वफात पाने वाले सरकारी मुलाजमीन के अहला खाना से है। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने वजाहत की है कि 17 अक्टूबर 2024 या इससे पहले अगर किसी वफाकी सरकारी मुलाजमीन के दौरान मुलाजमत जो है वो इंतकाल हुआ था और इसके अहल खाना को प्राइम मिनिस्टर असिस्टेंट पैकेज के तहत मुलाजमत का हक हासिल हो चुका था, तो ऐसे तमाम केसेस को वफाकी ऐनी अदालत के फैसले की रोशनी में दोबारा कानून के मुताबिक प्रोसीड किया जा सकता है। इसका मतलब ये नहीं कि हर केस में खुदकार तौर पर तकरीरी हो जाएगी, बल्कि मतलब ये है कि जब केसेस का हक उस तरीक से पहले पैदा हो चुका था उन्हें सिर्फ बाद में आने वाली अदालती फैसलों की बुनियाद पर मुस्तरद नहीं किया जाएगा, बल्कि इनका फैसला मौजूदा कानूनी हिदायत के मुताबिक किया जाएगा। लिहाजा अगर किसी खानदान का केस अभी तक ज़ेरे इल्तवा है तो वो मुतलका महकमे से अपनी फाइल की मौजूदा हैसियत जरूर मालूम करें। नाजरीन, अब चलते हैं खैबर पख्तूनख्वा की जानिब, जहाँ वफाकी ऐनी अदालत के फैसले पर अमल दरामद के लिए मुख्तलिफ महकमों ने अहम खतूत जारी किए।
سب سے پہلے ہیومن ریسرچ مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ حکومت خیبر پختونخوا نے تمام انتظامی سیکٹریٹ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ وفاقی عینی عدالت کے 27 فروری 2026 کے فیصلے پر مکمل عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ اس لیٹر میں واضح کیا گیا ہے کہ جب ملازمین کے کیسز میں حق 26 نومبر 2024 سے پہلے پیدا ہو چکا تھا، ان زیر التوا کیسز کو قانون کے مطابق زیر غور لایا جائے۔ اسی سلسلے میں خیبر پختونخوا حکومت جو ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے نے بھی تمام متعلقہ ادارے یعنی تعلیمی بورڈ اور ڈائریکٹر اور ذیلی جو تعلیمی افسران ہیں کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ وفاقی عینی عدالت کے فیصلے کے مکمل جو ہے وہ اس کو عمل درآمد کرے۔ اسی لیٹر میں خاص طور پر ذکر کیا گیا ہے کہ 26 نومبر 2024 سے پہلے والی 25% ملازمین کوٹے کے زیر التوا کیسز کو بھی قانون کے مطابق پروسیڈ کیا جائے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت مختلف محکموں میں ایک ہی پالیسی کے مطابق عمل درآمد کو یقینی بنانا چاہتی ہے تاکہ کسی مستحق خاندان کے ساتھ ناانصافی نہ ہو۔ اب بات کرتے ہیں سندھ حکومت کی۔ ریونیو ڈپارٹمنٹ حکومت سندھ نے بھی اپوائنٹمنٹ انڈر ڈیسیز کوٹا کے حوالے سے ایک اہم لیٹر جاری کیا ہے۔ اس لیٹر کے ذریعے تمام کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور متعلقہ افسران کو ہدایت دی گئی ہے کہ وفاقی عینی عدالت اور متعلقہ قوانین کی روشنی میں فوتگی کوٹے سے متعلق کیسز کو قانون کے مطابق نپٹایا جائے۔ یعنی سندھ حکومت نے بھی اپنے متحد دفاتر کو واضح ہدایت جاری کر دی ہے کہ جہاں قانونی طور پر حق بنتا ہے وہیں مقررہ قوانین کے مطابق کارروائی عمل میں لائی جائے۔ ناظرین، تمام لیٹرز اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ وفاقی اور مختلف صوبائی محکمے عدالتی فیصلوں کی روشنی میں اپنے زیر التوا کیسز کا جائزہ لے رہے ہیں۔ البتہ میں یہاں ایک اہم قانونی بات ضروری عرض کرنا چاہتا ہوں۔ یہ خطوط ہر شخص کو فوری ملازمین دینے کا اعلان نہیں ہے۔ ان کا مقصد یہ واضح کرنا ہے کہ جن افراد کے حقوق متعلقہ طریقوں سے پہلے پیدا ہو چکے تھے ان کے کیسوں کو عدالتی فیصلوں اور نافذ قوانین کے مطابق دوبارہ دیکھا اور نپٹایا جائے گا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں آج کی آخری لیکن انتہائی اہم لیٹر کی، جو اکاؤنٹنٹ جنرل خیبر پختونخوا کی جانب سے 7 جولائی 2026 کو جاری کیا گیا۔ اس لیٹر کا موضوع ہے کہ کریکشن آف انکریکشن CNC آف امپلائی اینڈ پینشنرز ان SAP سسٹم، یعنی اگر کسی سرکاری ملازم یا پینشنرز کا شناختی کارڈ نمبر SAP سسٹم میں غلط درج ہو گیا ہے تو اس کی اصلاح کے لیے باقاعدہ کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ اس سلسلے میں یہ لیٹر تمام ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفیسر اور تمام متعلقہ جو آفیسران ہیں ان کو جاری کیے گئے ہیں۔ لیٹر میں واضح ہدایت دی گئی ہے کہ ایسے تمام ملازمین اور پینشنرز جن کے CNIC نمبر غلط درج ہیں یا سسٹم میں کسی قسم کی غلطی موجود ہے ان کا ریکارڈ فوری طور پر چیک کیا جائے اور درست معلومات مقررہ وقت کے اندر درج کروائی جائے تاکہ ریکارڈ کو اپ ڈیٹ کیا جائے۔ یہ اقدام اس لیے اہم ہے کیونکہ غلط شناختی کارڈ نمبر کی وجہ سے تنخواہیں، پینشن یا دیگر مالی ادائیگیاں جو ہیں وہ اس میں تخیری اور مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ لہذا اگر خیبر پختونخوا کے سرکاری ملازم ہیں یا پینشنر ہیں تو آپ اپنے متعلقہ دفتر سے رابطہ کریں اور یہ ضرور یقینی بنائیں کہ آپ کا CNC ریکارڈ درست ہے۔ ناظرین، اگر آج کی تمام لیٹر کا مجموعی جائزہ لیا جائے تو ایک بات واضح ہوتی ہے کہ وفاقی یعنی عدالت اور سپریم کورٹ کے فیصلوں کی روشنی میں مختلف محکمے اپنے زیر التوا کیسوں کو قانون کے مطابق نپٹانے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ یہ تمام اقدامات اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ جہاں کسی شخص کا قانونی حق متعلقہ طریقوں سے پیدا ہو چکا تھا وہاں متعلقہ ادارے ان کیسوں پر دوبارہ غور کر رہے ہیں۔ البتہ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ ہر کیس کا فیصلہ اس کے لیے اپنے حقائق، متعلقہ قوانین اور دستاویزات کی بنیاد پر ہوگا۔ اس کے لیے کسی بھی خبر کو ہر شخص کے لیے فوری، تقریری یا تمام زیر التوا کیسز کی منظوری سمجھنا درست نہیں ہے۔
नाज़रीन, आज की वीडियो में हमने वफाकी हुकूमत, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध हुकूमत की जानिब से जारी होने वाले तमाम लेटर और वजारती अहकामात की तफसीली जायज़ा लिया। अगर आप सरकारी मुलाजिम हैं, पेंशनर हैं या फैमिली पेंशनर हैं तो उम्मीद है आज की जो मालूमात आपको दी गई है आपके लिए मुफीद और अहम साबित होगी। मिलते हैं इसी तरह की एक और मालूमाती वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।